रहमान, आपकी जानिब आएंगे। जैसा कि आमिर साहब ने अभी बात की कि अदालत की जानिब से मौक़िफ़ फराहम किए गए, पहली पेशी पर भी रिमार्क्स तो सख्त दिए गए, लेकिन उसके बाद नरमी का मुज़ाहरा किया गया। आज भी बार बार यही कहा जाता रहा कि आपको समझना चाहिए, ये संगीन नौयत का मामला है। तो आपके ख्याल में क्या वजह है जो इमरान खान साहब अभी तक लचक नहीं दिखा रहे हैं अपने मौक़िफ़ में, माफ़ी की जानिब नहीं आ रहे हैं? किस चीज़ का डर है? देखिए, इसकी दो वजूहत है और वो डर से ज्यादा उसके फैक्टर्स जो हैं वो और हैं। उसमें से सबसे पहला तो एक फैक्टर जो है वो ये है कि तहरीक इंसाफ ये समझती है कि इस वक्त वो सबसे मकबूल जमात है, और जब अगर अवाम की मकबूलियत आपके साथ हो तो आप अपने बयानियों में जारहाना रवैया जो है वो अपना सकते हैं। जिन्होंने आपको रोकना वो भी जो है वो आपको जो है वो उस तरह से जो है वो आपको टेक ऑन जो है वो करने की उनकी उस तरह से विल पावर जो है वो नहीं होती। तो ये एक बड़ा फैक्टर है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि ये उसकी फेवर के अंदर है, और इसी वजह से जो है वो जलसों के अंदर वो जारहाना रवैया अपनाए, और वो जारहाना रवैया जो है वो उनको और ज्यादा जो है वो पॉपुलर कर रहा है। और ऐसे मौके पर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है वो अगर पीछे जाते हैं तो ये सियासी तौर पर उनके बयानिए को जो है वो कमजोर करेगा। क्योंकि अभी इमरान खान साहब के हवाले से जो बयानिया है वो ये है कि वो टेक ऑन कर रहे हैं इदारों को, अपनी मुखालिफ सियासी जमातों को, और वो जो स्टेटस को है या जिस तरह से रवायती तरीके से सियासत होती है वो उससे हट कर करें। दूसरी चीज मेरा ख्याल है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त जो है वो माहौल है, उसी माहौल में रंगे हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर्स हैं और फिर साथ साथ जो पाकिस्तान जो इस वक्त इमरान खान साहब को जो मशवरा देने वाले हैं वो भी जो है वो उसी बहाव के अंदर है। और ये भी जो चीज है वो बाज़ औक़ात आपके फैसलों को जो है वो और ज्यादा जो है वो उसी रास्ते पर जो है वो रखती है जिस रास्ते पर जो है वो आप चल रहे होते हैं, बजाय इसके कि अगर कोई रुकावट आ जाए और आप रास्ता बदलना आपको पड़े, लेकिन आप रास्ता बदलने की बजाय जो है वो मशवरा करते होंगे, ज़ाहिर बात है वो उसी रास्ते पर जो है वो चलने को जो है वो तरजीह देते हैं। तो ये दूसरी वजह जो है वो हो सकती है। और इसके अंदर जो है वो ज़ाहिर बात है जब पार्टी एक बयानिया बना रही है वो पूरा बयानिया जो है वो इसके ऊपर जो है वो खड़ा है, तो वो पार्टी क्यों चाहेगी कि जो है वो उससे जो है वो हटे। तो मेरा ख्याल है ये जो दो चीजें हैं, एक बड़ी बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त जो पॉपुलैरिटी खास तौर पर जो पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात के बाद है, उसके बाद जो है वो जो जलसों का सिलसिला जारी है, एक तो वो चीज। दूसरा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इमरान खान साहब के जो करीबी लोग हैं, हालांकि हामिद खान साहब को मैं समझता हूँ कि हामिद खान साहब मामले को ठंडा करने वालों में से शामिल है और उनकी अप्रोच जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन और बहुत सारे लोग हैं ज़ाहिर बात है। लेकिन हामिद खान साहब वकील हैं, उन्होंने करना वही है जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो है वो उनको कहेंगे। तो ये दो फैक्टर जो है वो बड़े इम्पोर्टेंट है इस सारे मामले के अंदर। और तीसरा फैक्टर ये भी है कि अब वक्त जो है वो गुजरता जा रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो समझती है कि वो पॉपुलैरिटी की हाइट के ऊपर है, और इलेक्शन जिसका वो मुतालबा कर रहे थे वो अभी तक जो है वो हो जाने चाहिए थे, या वो जो हदफ जिसको जो है वो हासिल करना चाहते हैं वो हदफ अभी तक उनको जो है वो मिल जाना चाहिए था। अब उन्हें भी मालूम है कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है तो ये मामला ऐसा लगता है कि जैसे ये मामला जो है वो इलेक्शन का उनका मुतालबा जो है वो पस पुश जाता जा रहा है। अब पॉपुलैरिटी को साल डेढ़ साल तक जो है वो इसी नहज पर रखना ये यकीनन किसी भी सियासी जमात के लिए जो है वो बड़ा चैलेंज होता है। सियासत में बहुत उतार चढ़ाव होता है और अभी तो ये सोशल मीडिया का जमाना है, तो इसमें एक दिन आप हीरो होते हैं, अगले दिन आप जीरो होते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं चाहती कि जिस चीज का उन्हें इलेक्शन के अंदर जो है वो फायदा हो सकता है उस चीज के अंदर जो है वो मजीद ताखीर हो। और अब जितने दिन गुजरते जा रहे हैं उसमें खान साहब के पास जो है वो दबाव बढ़ाने के लिए जो है वो ज़ाहिर बात है वो जलसे भी करेंगे, वो इस्लामाबाद पर जो है वो एक और मार्च की जो है वो बात भी करेंगे, और वो ये भी बात करेंगे कि जो है वो तकरीरियों की भी जो है वो बात करेंगे। ये तो तमाम के तमाम सियासत में जो है वो ये दबाव के जो है वो हथियार होते हैं। तो मेरा ख्याल है कि एक ये भी मामला और ये भी जो अंसर है ये भी कहीं ना कहीं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत में और इस वक्त जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म है उनके फैसलों में जो है वो इसका भी अमल दखल है। लेकिन मैंने जैसे पहले कहा कि
عدالت کے سامنے سر جھکانا اور عدالت کے سامنے جا کر یہ کہنا وہ شاید کوئی اتنا غیر معمولی نہ ہوتا، لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ یہ جب فرد جرم عائد ہوگی تو یہ یقیناً غیر معمولی ہوگا۔ اچھا، اس طرح سے عامر صاحب، رحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ فوری طور پہ تو عمران خان صاحب کو بھی شاید یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ انتخابات اس سال نہ ہو سکیں، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اگر دیر سے بھی ہوں تو اس کا فائدہ، یا عمران خان کی قانونی مشکلات کا، آئینی مشکلات کا فائدہ پی ڈی ایم کو کسی صورت میں ہو سکتا ہے؟ کیونکہ جو چیلنجز ہیں وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، آئی ایم ایف سے قرضہ ملنے کے باوجود بھی ڈالر مزید اوپر کی طرف جا رہا ہے، تو ان ساری عمران خان کی مشکلات کے باوجود آپ کو لگتا ہے کہ پی ڈی ایم یا موجودہ حکومت کوئی فائدہ اٹھا پائے گی؟ دیکھیں، عمران خان کی جو مشکلات ہیں اس میں پی ڈی ایم کا تو کوئی کمال نہیں ہے نا۔ عمران خان اپنے لیے مشکلات خود پیدا کر رہے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پہ نئے کر رہے ہیں۔ اب انہوں نے کہہ دیا کہ پنجاب گورنمنٹ کے اندر بھی میری گورنمنٹ کو لوگوں کو توڑا جا رہا ہے۔ اب دیکھیں نا، اب اس کے اوپر ایک دم ہو کہ جی ان کے کچھ ایم پی ایز اگر نہیں ہوں، کچھ ان کے لوگ ہی لکھ رہے ہیں کہ ایک توڑ لیا، دو توڑ لیا، اور گورنر پنجاب انہیں کہہ دیں کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، تو پھر اعتماد کا ووٹ تو چودھری پرویز الہی کو لینا پڑے گا۔ اب یہ جب ہر ادارے کو ہیڈ آن لیں گے اور چھوڑیں گے نہیں کہ جی ٹھیک ہے آرمی چیف پہ اگر وزیر اعظم آپ نہیں رہے تو پھر آپ کا اختیار بھی نہیں رہا، شہباز شریف وزیر اعظم ہے تو شہباز شریف کا اختیار ہے، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو پہلے لگائے گئے ان سب نے فائدہ تو آپ کو پہنچایا؟ اگر راحیل شریف تھے تو آپ کا دھرنا 2014 میں ان کے دور میں ہوا، اگر جنرل باجوہ تھے تو ان کے دور میں، کیونکہ آرمی چیف کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ چوروں اور کرپٹوں کو پکڑیں گے، جو کہ ان کا آئینی اور سیاسی قانونی کوئی اختیار نہیں ہے کہ آرمی اس معاملے میں آئے۔ لیکن عمران خان صاحب چونکہ کہتے ہیں کہ وہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ذریعے پارلیمنٹ کو چلاتے رہے، تو وہ سمجھتے ہیں کہ سارے اب اسی طرح چلیں گے۔ اب ان کے اندر کی جو پریشانی ہے، فرسٹریشن ہے، وہ ان کو مشکل میں پھنساتی ہے۔ اب وہ آرمی چیف کی جو تقرری ہے اس کو زبان زد عام پہ اس طرح لے آئے ہیں کہ جلسوں میں تقاریر کا موضوع بنا دیا ہے۔ وہ اس سے کتنا پیچھے ہٹیں گے، نہیں ہٹیں گے، یہ تو ایکسٹینشن بھی ہو سکتی ہے، یہ تقرری بھی ہو سکتی ہے، اور جو آج پی ڈی ایم کو مشکلات ہیں وہ 2-4 مہینے کے بعد بڑھ بھی سکتی ہیں اور وہ بہت کم بھی ہو سکتی ہیں انٹرنیشنل حالات کی وجہ سے۔ اگر وہ اس کو مینیج کر جائیں تو اگلے سال کے الیکشن میں، آج اگر پی ڈی ایم مشکل میں ہے تو اس کی واحد وجہ مہنگائی ہے، ورنہ عمران خان صاحب جب گئے تھے تو وہ کون سے پاپولر تھے؟ ان کا ٹھیک ہے داؤ لگا ہے، امریکن جو انہوں نے ایک کہا کہ جی میرے خلاف سازش ہوئی، چورن بک گیا ان کا، پھر میر جعفر صادق، پھر نیوٹرل، پھر جانور بنا دیا، پھر جو کچھ بھی کہا انہوں نے، پھر سب کچھ وہ سامنے دیکھ رہے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں مجھے ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کرنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ تو بھائی یہ کرا کون رہا ہے؟ آپ کے اپنے بیانات، آپ رک ہی نہیں رہے کہیں پہ، کسی ادارے کو آپ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آپ جب سپریم کورٹ کے ججوں نے پارلیمنٹ کا جو آپ کا اسمبلی کا توڑنا تھا، اس کو ایک طرح سے آئین شکنی قرار دے دیا کہ یہ غلط تھا، کہ آپ کو پہلے عدم اعتماد کی ووٹنگ ہر صورت میں کرانی تھی، تو